4 जनवरी 1809 ईस्वी को लुई ब्रेल ने जिस वक्त इस आलमे रंगोबू में आंख खोली, वो ज़माना फ़रांस के लिए इनकलाब और हंगामों का ज़माना था। हुकूमत वक्त के ख़िलाफ़ शोरश बरपा थी। नेपोलियन अपनी हुकूमत का परचम बुलंद करके यूरोप के नक्शे को तब्दील करने में मसरूफ़ था। ये सब कुछ पेरिस में हो रहा था, लेकिन यहाँ से सिर्फ 26 मील के फासले पर वाक़ लुई का गांव कोवरे बिल्कुल पुरसकून था, जैसे इनका इन वाक़यात से कोई ताल्लुक ही ना हो। मुंजमला दीगर वजह इसकी एक अहम वजह ये भी थी कि लुई के वालिदैन नहायत सादा देहाती थे। दिन भर मेहनत मुशक्क़त से काम करते और अपने चारों बच्चों का पेट पालते थे। लाताल्लुकी का ये आलम था कि शायद ही कोई रात इन्होंने गांव से बाहर गुजारी हो। यही वजह है कि पेरिस में रूनुमा होने वाले वाक़यात का इनकी ज़िंदगी पर इतना भी असर ना हुआ जितना कि इनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के किसी मामूली वाक़े से होता था। लुई पैदाइश के वक्त इस कदर कमज़ोर था कि डॉक्टर उसकी ज़िंदगी के मुतालिक मायूस थे, लेकिन लुई ब्रेल दिन ब दिन सेहतमंद होता गया और 2-2.5 साल की उम्र में अच्छा खासा चाको चौबंद हो गया। हर वक्त हंसते बोलते रहना इसका मामूल था। यही वजह है कि वालिदैन और भाई बहन इससे हर वक्त वालहाना मोहब्बत का इजहार करते और सीने से चिमटाए रहते। तमाम तर उल्फत व शफ़क़त के बावजूद लुई को इस बात की इजाज़त ना थी कि वो अपने वालिद की अदम मौजूदगी में अपने वालिद की वर्कशॉप में, जो कि मकान के एक छोटे से हिस्से पर मुश्तमिल थी, जाए, क्योंकि इस वर्कशॉप में जीन साजी से मुतल्लिक़ औज़ार हर वक्त मौजूद रहते थे और यकीन था कि लुई ब्रेल वालिदैन की अदम मौजूदगी में इनसे शुगल फरमा कर अपने आप को नुकसान पहुंचा लेता, और हुआ भी वही। तदबीर कुन बंदा तकदीर कुन खुंदा। सोए इत्तेफाक के एक रोज़ लुई के वालिद वर्कशॉप के बाहर गाहक से मसरूफ़ गुफ्तगू थे कि लुई दौड़ता हुआ वर्कशॉप में दाखिल हुआ और चाकूनुमा औजार और चमड़े का एक टुकड़ा लेकर इस बेंच पर, जो तकरीबन उसके कद के बराबर थी, वालिद की नकल करने लगा। पंजों के बल ऊंचा होकर लुई ने अपनी थोड़ी बेंच के एक सिरे पर टिकाई और आले से चमड़े पर रगड़ लगाई। चमड़ा चूंकि सख्त था, लिहाजा वो मुज़ाहिम हुआ और नतीजतन तवाज़ुन बरकरार ना रह सका और आला लहराता हुआ लुई की बाई आंख में घुल गया। इस हादसे ने लुई के वालिदैन को सख्त परेशानी में मुब्तला कर दिया। एक तो देहाती ज़िंदगी और मुस्तसालिया के गुर्बत और रिवायती रुझान के मुताबिक देसी तर्ज के इलाज पर इक्तफ़ा करना पड़ा, लेकिन इससे कुछ ना हासिल हुआ और रफ्ता रफ्ता दूसरी आंख भी मुतासिर हो गई। गो के लुई के वालिदैन ने अपने इल्म हैसियत के मुताबिक बसात भर कोशिश की कि लुई की बीनाई ज़ाइल ना हो, लेकिन 3 साल की उम्र होते हुए लुई मुकम्मल तौर पर नाबीना हो चुका था। ऐसे दौर में जबकि नाबीना अफराद की सलाहियतों का वाज़े तौर पर कोई तसव्वुर भी ना था और ना ही इसकी तरबियत का कोई खातिर ख्वाह इंतज़ाम था, लुई के वालिदैन के जहन में लुई की तरबियत का ख्याल आना ताकि वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके, यकीनन हैरत का मौजब और काबिल सताइश है। बजाय इसके कि रवायत के मुताबिक इसे जमूत का शिकार होने देते, लुई के वालिदैन ने लुई को छड़ी इस्तेमाल करने की तरगीब दिलाकर अब चलने फिरने की आदत डाली और साथ ही लुई के वालिद इसे चमड़े के मुख्तलिफ टुकड़े मखसूस शक्ल में काटने की गर्ज से देते और रफ्ता रफ्ता वो ये काम बआसानी करने लगा। लेकिन नेपोलियन के ज़वाल के साथ साथ 1814 ईस्वी तक लुई अपने माजी के मुशाहिदात का हाफसा यकसर खो चुका था और इस वाक़े ने लुई की जोलानी तबा में यकसर इनकलाब पैदा कर दिया और हर वक्त खुशो खुरम रहने वाला लुई फनूयत का शिकार होकर मगमूम रहने लगा। इसी असना में लुई के देहात के लिए एक नए पादरी जेकस पार्ली मुतय्यन हुआ। इसको जो ही लुई के हादसे का इल्म हुआ, वो हकीकत हाल से बाखबर होने और दिलासा देने के लिए लुई के घर आया और उसके वालिदैन को पेशकश की कि वो लुई को पादरी के पास बगर्ज़ तालीम भेजें। चुनांचे लुई ने करीब ही एक टेले पर वाक़े पादरी की रिहाइश गाह पर जाना शुरू कर दिया। पादरी इसे मखसूस अंदाज में लुई के नफ्सियात को मलहूज़ रखते हुए इसे मुख्तलिफ वाक़यात और कुदरती मुशाहिदात के हवाले से मजहबी तालीम को ज़हन नशीन कराता, ताकि लुई में एहसास महरूमी की जगह रुजाइयत पैदा हो और वो अपने इस
मकसद में काफ़ी हद तक कामयाब हो गया। लुई की गैर मामूली सलाहियत और जहानत को देखते हुए पादरी ने देहात के एक स्कूल मास्टर से दरख्वास्त की कि वो इसे अपने स्कूल के बीना बच्चों के साथ तालीम दे, ताकि इस होनहार बच्चा ज़ेवर तालीम से आरास्ता होकर अपने मदद आपके करने के लायक हो सके। खुश एहसन किस्मत कि स्कूल के उस्ताद बेकर ने बस खुदकुशी से अपने यहाँ कबूल किया। ये अमर उस वक्त जहन नशीन रहना चाहिए कि 250 साल के बाद भी इल्मी इर्तिका के इस दौर में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो नाबीना तलबा को बीना तलबा के साथ तालीम देने में मुतअम्मिल नज़र आते हैं। इस इदारे में चूँकि बीना तलबा को तालीम दी जाती थी, इसलिए यहाँ का तरीक़ा तालीम भी आम मदारिस की तर्ज का था। लुई के लिए कोई खातिर ख्वाह इंतज़ाम न था, लेकिन इसका अहम फ़ायदा लुई ब्रेल को ये पहुँचा कि वो सबक को एक ही बार सुनकर याद रखने पर मजबूर होने के बायस सबक को पूरे इन्हमाक, यकसुई और तवज्जो से सुनता और याद कर लेता। इस तरह इसके क़ुव्वत हाफ़ज़ा के साथ साथ इन्हमाक की मुस्तकिल आदत बढ़ती गई, जो आगे चलकर ब्रेल की ऐजाद के सिलसिले में लुई के हक़ में मुताविन और मददगार साबित हुई। मुख्तसर सी मुद्दत में लुई ने अपनी सलाहियतों का नक्श एक बेहतरीन तालिब इल्म की हैसियत से उस्ताद के जहन पर सब्त कर दिया, और आखिरकार लुई के उस्ताद बेकर्ट ने लुई के वालिदैन को इस अमर पर आमादा किया कि लुई को मज़ीद तालीम की गर्ज से पेरिस के इंस्टीट्यूट फॉर द ब्लाइंड में दाखिल कर दिया जाए। चुनांचे 21 फरवरी 1819 ईस्वी को 10 साल की उम्र में लुई अपने वालिद के साथ पेरिस के इंस्टीट्यूट में पहुंचा। इस इंस्टीट्यूट का क़याम कुछ इस तरह अमल में आया कि लुई की पैदाइश से कोई 26 साल कबल 1783 ईस्वी में पेरिस के वजारत ख़ारजा के जूनियर अफसर की मुलाकात नाबीना अफराद के एक ऐसे गिरोह से हुई जो बाज़ार में मौसीकी के फ़न से राहगीरों को लुत्फ़ अंदोज़ करके अपना मुआश हासिल करने में मसरूफ़ था। इसके कुछ ही दिन बाद उसने देखा कि एक नौजवान नाबीना शख्स पेरिस के एक गिरजे के बाहर दस्ते सवाल दराज किए हुए था। दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि नाबीनापन के बायस वो माशरती आसाइशों से भी महरूम कर दिया गया है और वो अपनी ज़िंदगी को बसर करने के लिए भीख मांगने पर मजबूर है। इन दो वाक़यात ने जूनियर अफसर जनाब वेल्टियन के जहन को सोचने पर मजबूर किया कि आखिर दो मुतज़ाद वाक़यात के इल्तिज़ाम से वो इस नतीजे पर पहुंचा कि अगर नाबीना अफराद मौसीकी सीखने की सलाहियत रखते हैं तो क्यों ना इन्हें मुख्तलिफ अलनू तरबियत देकर कारआमद शहरी बनाया जाए। चुनांचे इसने कोशिशें तेज़ कर दी और साथियों की मदद से इंस्टीट्यूट फॉर द ब्लाइंड की बुनियाद डाली। जिस वक्त लुई ब्रेल इस इदारे में आया तो इसका नाम इदारे से बाहर गो बहुत रोशन था, लेकिन फिलवाक़े इस वक्त इस इदारे का काम इतना मौसर नहीं था। इसका माहौल घुटा घुटा सा था। यहाँ यूँ तो जाते ही लुई को स्मार्ट जूनियर यूनिफॉर्म वगैरह से जज्ब नज़र बना दिया गया, लेकिन यहाँ मामूली बातों पर इदारे का सरबराह सख्त सज़ाएं देता। मसलन कैद, मुशक्क़त और भूख जैसी सज़ाएं इनको दी जाती। पहले पहल लुई बहुत मुस्तरब नज़र आता था, लेकिन चंद ही रोज़ में उसके कमरे का एक और साथी घातियर इसका गहरा दोस्त बन गया, और सोने पर सुहागा ये कि इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल तब्दील हो गए और डॉक्टर बगनीर लुई के हक़ में रहमत बनकर बहैसियत प्रिंसिपल के फ़राइज़ अंजाम देने लगे। इस तरह लुई के चेहरे पर एक बार फिर ज़िंदगी की रमक नमूदार हुई। पेरिस का ये इदारा गालिबन अपनी नौइयत के एतबार से नाबीनाओं का पहला और वाहिद इदारा था, लेकिन यहाँ पर भी तालीम का खातिर ख्वाह इंतज़ाम न था, और इसकी वजह ये थी कि नाबीनाओं के लिए कोई इत्मीनान बख्श तर्ज़ तहरीर उस वक्त तक ईजाद ही ना हुआ था। या तो ज़ुबानी तालीम पर इक्तफ़ा करना पड़ता था, या फिर उभरे हुए बड़े बड़े अल्फाज पर मुश्तमिल जिनकी ऊंचाई तकरीबन 3 इंच होती थी और जो आम तौर पर कपड़े के छोटे छोटे कटे हुए हरूफ पर मुश्तमिल होते थे और जिन्हें कागज़ पर चिपसा करके किताब की शक्ल बना दी जाती थी। कुछ किताबें दस्तयाब थीं। ज़ाहिर है कि नाबीना अफराद ऐसी सूरत में उंगलियों के ज़रिए तेज़ी से पढ़ नहीं सकते थे, और ना जुमले के इख्तिताम पर उन्हें ये याद रहता कि जुमला शुरू कहाँ से हुआ था।
غرض یہ کہ یہ انتہائی دقت طلب طریقہ تھا جس سے باضابطہ طرز تحریر کی حیثیت سے اختیار کرنا محال تھا۔ اسی صورت میں چند ایک ذہین طلباء ہی قوت حافظہ کی مدد سے اپنے علم میں اضافہ کر سکتے تھے۔ لوئی بھی ایسے ہی طالب علموں میں سے ایک تھا۔ گو لوئی نے اپنی انفرادی صلاحیت کے بل پر فرانسیسی، انگریزی اور یونانی زبانوں کی تعلیم حاصل کی، ریاضی، تاریخ اور جغرافیہ بھی سیکھا، ساتھ ہی فن موسیقی میں بھی فطری ملکہ کے باعث غیر معمولی انہماک دکھایا، نیز دستکاری میں بھی اپنی مہارت حاصل کی، یہی وہ عام معیار پر اترتی تھی۔ غرض تعلیم و تربیت کے بعد ڈاکٹر پگنیر کی ہدایت پر بحیثیت استاد کے اسی ادارے میں تدریس کے پیشے سے وابستہ ہو گیا، لیکن ان تمام کے باوجود لوئی اپنے نابینا ساتھیوں کے لیے ہر وقت فکر مند رہتا تھا کہ کوئی ایسا طرز تحریر ایجاد کیا جائے جسے نابینا افراد بآسانی پڑھ اور لکھ سکتے ہوں۔ صحیح، مسلسل اور کامل انہماک کے نتیجے میں لوئی کی ملاقات نیپولین کی فوج کے سابق کیپٹن چارلس باربیئر سے ہوئی، جس نے رات کے وقت تاریکی میں اپنے دستے کو پیغام رسانی کی غرض سے کچھ ابھرے ہوئے خطوط اور نکات پر مشتمل ایک ایسا طریقہ اختیار کیا تھا جسے روشنی کے بغیر بھی سمجھا اور محسوس کیا جا سکتا تھا۔ کو یہ طریقہ مذکورہ مقصد کے لیے تو مؤثر اور قابل عمل نہ سمجھا گیا، البتہ اس سے لوئی کو یہ رہنمائی ضرور ملی کہ اگر بغیر روشنی کے ان پیغامات کو سمجھا جا سکتا ہے تو کیوں نہ اسے نابیناؤں کے لیے آزمایا جائے۔ غرض یہ کہ اس طریقے نے لوئی کی کوشش کو ایک صحیح ڈھرے پر ڈال دیا۔ اب وہ آئے دن اس میں رد و بدل کرتا اور اپنے نابینا شاگردوں کی رائے طلب کرتا تاکہ کوئی قابل عمل صورت سامنے آ جائے۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے ساتھی ابھرے ہوئے خطوط کے بجائے ابھرے ہوئے نکات کو زیادہ سرعت و آسانی سے محسوس کرتے ہیں، لہٰذا اس نے اپنی کوشش کے دائرے کو اور محدود کرتے ہوئے ابھرے ہوئے نکات پر تجربات کا سلسلہ مرتکز کر دیا اور آخر کار 6 ایسے نکات پر مرتب کیے جن کے اشتراک باہمی اور باہمی رد و بدل سے 63 نشانات دستیاب ہو سکتے ہیں، جن سے حروف تہجی کے علاوہ رموز و اوقاف کے نشانات بھی بآسانی حاصل ہو سکتے ہیں۔ اول تو کم ہی زبانیں کمپوچیا کی قومی زبان کی طرح ایسی ہوں گی جن میں 63 سے زیادہ حروف تہجی آتے ہوں، لیکن ایسی صورتحال میں نمٹنے کے لیے مرکب نشانات کا طریقہ اپنایا جا سکتا ہے۔ غرض یہ کہ یہ ایسا طریقہ تھا جسے نہ صرف اس وقت کے نابینا طلباء نے گرم جوشی سے قبول کیا، بلکہ آج بھی دنیا بھر کے نابینا افراد اسی کو بحیثیت واحد طرز تحریر کے اختیار کیے ہوئے ہیں۔ 1935 میں جس وقت لوئی نے یہ طرز تحریر ایجاد کیا، اس وقت لوئی کی ایجاد کو پیرس انسٹیٹیوٹ کے بورڈ آف گورنرز نے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، لیکن ڈاکٹر پگنیر کی استعانت کے باعث لوئی اپنی ایجاد کو اپنے نابینا ساتھیوں تک منتقل کرتا رہا، حتیٰ کہ تاریخ کی ایک کتاب کو اس طرز تحریر میں منتقل کرنے کا کام شروع کیا گیا، لیکن اس جسارت کی پاداش میں ڈاکٹر پگنیر برطرف کر دیے گئے اور لوئی ایک بار پھر ابتدال آزمائش کے مرحلے سے گزرنے لگا۔ نابینا ساتھیوں کے اصرار پر اس نے اس طرز تحریر کی تدریس کا کام جاری رکھا، لیکن وہاں پر اس وقت کے پرنسپل ڈاکٹر ڈوفا جوتوں کے بغیر دبے پاؤں کمروں میں داخل ہو کر سراغ رسانی کیا کرتے تھے، لیکن خوش قسمتی سے تدریسی عملے کے انچارج ڈاکٹر گائیڈ نے اس طرز تحریر کی ایجاد سے ہراساں اور متنفر نہ تھے۔ گہری دلچسپی سے لوئی گروپ کے کام کا مشاہدہ کرتے اور انہی کی کوششوں سے ڈاکٹر ڈوفا اس پر آمادہ ہو گئے کہ وہ حکومت فرانس سے سفارش کریں کہ لوئی کے ایجاد کردہ طرز تحریر کو سرکاری حیثیت دے کر تسلیم کر لیا جائے اور اسے ایک ممتاز موجد ہونے کا اعزاز بخشا جائے۔ 1835 سے 1851 تک 16 سالہ طویل اور صبر آزما جدوجہد کے بعد
جملہ مترکین نے 1851 میں ایک قرارداد منظور کی جس میں اس ایجاد کو باضابطہ طور پر تسلیم کرنے، اس کو اس کے موجد لوئی بریل کے نام سے موسوم کرنے اور لوئی بریل کو اعزاز دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ گو لوئی کی زندگی میں یہ مطالبہ پورا نہ ہوا، لیکن اس کی موت کے بعد نہ صرف یہ کہ یہ مطالبہ تسلیم ہوا، بلکہ آج لوئی بریل کی آخری آرام گاہ فرانس کے ممتاز شخصیات کے قبرستان میں ہے اور وہ دنیا کے عظیم موجودوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ غالباً منشا الہی یہی تھا کہ لوئی کے ہاتھوں ایک مشن کی تکمیل ہو، اور بس ہوا بھی یہی۔ لوئی 1830 میں ایک حادثے سے دوچار ہوا اور اس چوٹ کا اثر تاہم مرگ باقی رہا۔ مزید یہ کہ 1835 میں سخت محنت اور جانفشانی کے باعث تپے کی موذی مرض کا شکار ہو گیا۔ جوں جوں دن گزرتے گئے یہ مہلک مرض جاگزین ہوتا گیا اور آخر کار دسمبر 1851 میں لوئی بریل مرگ پر پڑ گیا۔ جب رفقا نے دیکھا کہ چل چلاؤ کا وقت آ گیا تو لوئی کے بھائی اور ڈاکٹر پگنیر اس سمیت مختلف لوگ اسے حوصلہ دیتے کہ وہ جلد ہی صحت مند ہو جائے گا، لیکن لوئی کو ان باتوں سے فریب نہیں دیا جا سکتا تھا۔ لوئی نے کہا کہ وہ پورے اطمینان اور سکون سے موت کو لبیک کہتا ہے، اور اس طرح عزم اور استقلال کا یہ پہاڑ اپنے مشن کی تکمیل کے بعد اپنی 43ویں سالگرہ کے صرف 2 دن بعد 6 جنوری 1852 کو اس دار فانی سے کوچ کر گیا اور اسے اس کے آبائی گاؤں کوورے میں سپرد خاک کیا گیا۔ بعد ازاں لوئی کی خدمت کے اعتراف کے صلے میں اسے پیرس میں ممتاز شخصیات کے قبرستان میں دفن کیا گیا۔ لوئی کی ایجاد کو بین الاقوامی حیثیت دلانے کا سہرا برطانیہ کے ایک ڈاکٹر آرمیٹیج کے سر ہے۔ خود زندگی کے کسی حصے میں نابینا ہو گئے تھے، اپنے 2 ساتھیوں کی مدد سے 1869 میں نابیناؤں کے لیے طرز تحریر کے مختلف نمونے پیش کیے اور 1870 میں لوئی کی ایجاد کو متفقہ طور پر تسلیم کرکے اسے فروغ بخشنے کی غرض سے ایک پرنٹنگ ہاؤس قائم کیا، جو آج ترقی کرکے رائل نیشنل انسٹی ٹیوٹ فار دی بلائنڈ کے نام سے دنیا بھر کے نابیناؤں میں جانا پہچانا جاتا ہے۔ مختصر یہ کہ قدرت کا کوئی فعل مصلحت سے خالی نہیں۔ کسے معلوم تھا کہ فرانس کے ایک چھوٹے سے دیہات میں جنم لینے والا یہ کمزور سا بچہ حادثاتی طور پر 3 سال کی عمر میں نابینا ہونے کے باعث عزم و عمل کے بے پناہ قوت سے دنیا بھر کے نابیناؤں کی تاریک زندگیوں کو علم کے نور سے منور کر دے گا۔